प्यारे बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। मुसीबत व परेशानी क्यों आती है, असबाब और वजूहात वीडियो के आखिर में है, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखना ताकि आप इन मुसीबतों और परेशानियों से बच सके। मसाइब व आलाम और तकलीफ़ व हवादिस इंसानी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है। इस फ़ानी दुनिया में उम्र अजीज़ की चंद सातें ऐश की गनी छाँव में बड़े सुकून से गुज़रती है और कुछ घड़ियाँ रंज की झुलसाती हुई धूप में कट जाती है। हयात मुस्तार के आंगन में कभी मुसरत डेरे डालकर लम्हात को खुशगवार बनाती है, तो कभी गम व अंधवा के जकड़ खुशियों के अशियाने को तिनका तिनका कर देते हैं। रंज व आलम से इबारत ये ज़िंदगी की हचकोले काती हुई किश्ती अपने दामन में ज़माने की तलख व शरी यादें लिए हुए आखिर मौत के साहिल पर लंगर अरदाज हो जाती है। ये सफ़र हयात इतना कठिन क्यों है? मुसीबतें क्यों इंसान को घेर लेती है? खुदा तो अपने बंदे से 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है, फिर इन्हें आजमाइश की चक्की में क्यों पीसता है? इस सवाल का जवाब पाने के लिए बुनियादी तौर पर यह ज़हन नशीन कर ले कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जा बजा अपनी सिफत हकीम ज़िक्र फरमाई है, और हकीम ऐसी ज़ात को कहा जाता है जिसका कोई फ़ेल हिकमत से हाली नहीं होता। लिहाजा आफ़ात व बलियात के नाजिल होने में भी इसके हकमाना फ़ैसले और दानिशमंदाना अमर को दखल होता है। अब वो कौन से असबाब व वजूहात और क्या मसलहतें हैं जिनकी वजह से बलाएँ उतरती हैं? तो कुरान और सुन्नत के मुताले की रोशनी में अहले इल्म ने 5 वजूहात का तयन किया है। नज़ूल मसाइब की पहली वजह मोमिन बंद की आजमाइश होती है। अल्लाह की ज़ात अलामुल ग़ुयूब है, लेकिन अहले दुनिया पर वाज़ेह करने के लिए कि मेरा बंदा मुसीबत आने पर सब्र करता है या बेसब्री का मुजाहरा करता है, मुख्तलिफ तरीक़ों से आजमाता रहता है। इरशाद बारी ताला है, और हम तुम्हें कुछ खौफ और भूख से दो चार करके और मालों और जानों और पलों में नुकसान करके ज़रूर आजमाएंगे। अल बकरा 155। दूसरा सबब मुसलमानों के गुनाहों का किफ़ारा है। अल्लाह ताला मुसीबत में मुब्तला फरमाकर गुनाहों का बदला दुनिया ही में दे देते हैं और आखिरत की सज़ा से बचा लेते हैं। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन मर्द को जो भी दुख और जो भी बीमारी और जो भी परेशानी और जो भी अजियत पहुँचती है, यहाँ तक कि उसको कांटा भी चुभता है, तो अल्लाह ताला उसकी वजह से इसके गुनाह की सफाई करता है। बुखारी व मुस्लिम। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नकल करते हैं, मोमिन शाज़ को मरज़ या इसके अलावा किसी और सूरत में जो तकलीफ़ पहुँचती है, अल्लाह ताला उसकी वजह से इसके गुनाहों को इसी तरह झाड़ देता है जैसे 1000 असीदा दरख्त अपने पत्ते झाड़ देता है। बुखारी व मुस्लिम। तीसरी वजह नेक और मुत्तकी लोगों के दर्जात को बुलंद करना है। अंबिया, औलिया और सल्फ़ स्वालिहीन की सवानेह पढ़ने से मालूम होता है कि उनकी ज़िंदगी में बड़े कठिन हालात और दुश्वार गुजार मराहिल आए। हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनकूल है, सबसे ज़्यादा मुसीबतें अंबिया पर आईं, फिर जो उनके तरीक़े के ज़्यादा करीब हैं, और फिर जो उनके तरीक़े के ज़्यादा करीब है। सनन तरमिज़ी। इन जलील क़दर शख्सियात के अल्लाह ताला के मुक़र्रब व महबूब होने के बावजूद उन पर तकलीफ़ इसलिए आई ताकि अल्लाह ताला इन्हें अपने यहाँ मज़ीद बुलंद दर्जात से नवाजे। मोहम्मद बिन हालद अपने बाप से और वो अपने दादा से रिवायत करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मोमिन बंदे के लिए अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा बुलंद मकाम वे हो जाता है जिस तक वो अपने अमाल से नहीं पहुंच सकता, तो अल्लाह ताला
اس کو کسی جسمانی یا مالی تکلیف میں یا اولاد کی طرف سے کسی صدمہ اور پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے، پھر اس کو صبر کی توفیق دیتا ہے، یہاں تک کہ بندہ ان مصائب اور تکلیف پر صبر کرنے کی وجہ سے اس بلند درجے تک پہنچ جاتا ہے جو اس کے لیے پہلے سے طے ہو چکا تھا۔ مسند احمد۔ چوتھا سبب غافل انسان کو متنبہ اور خبردار کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے سے غفلت کی چادر کو اتارنے اور اسے اپنی بندگی اور اطاعت کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اس پر مصائب اتارتے ہیں۔ فرمانے خداوندی ہے اور ہم ان نافرمانوں کو بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب چکھاتے ہیں تاکہ وہ باز آ جائے۔ سورۃ الاحزاب۔ زندگی کی الجھنوں، مشقتوں اور مصیبتوں کا آخری اور عمومی سبب انسان کی بدعملی، فسق و فجور، خدا کی حکم کی عدولی اور شریعت کے احکام سے روگردانی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب گناہوں کی وجہ سے اپنے بندے پر ناراض ہوتا ہے تو اس پر اپنی رحمت کے دروازے بند کر دیتا ہے اور اس کی زندگی سے راحت و سکون ختم کر دیتا ہے، جس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ مسرت و شادمانی کے تمام اسباب و وسائل کے ہوتے ہوئے بھی دل بے چین رہتا ہے۔ ہلاک عالم نے اپنے مقدس کلام میں بارہا اس حقیقت کو اشکار کیا ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، اور جو مصیبت تمہیں پہنچتی ہے وہ ان اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے جو تمہارے ہاتھوں نے کمائے ہیں۔ شورا۔ دوسری جگہ ارشاد ہے، اور جس شخص نے میری یاد سے منہ موڑا تو بلا شبہ اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ قرآن کریم میں گزشتہ ہلاک شدہ اقوام و امم کا متعدد مقامات پر تذکرہ ہے۔ اس کا سبب بھی ان کی سرکشی، نافرمانی اور وقت کے نبی کی تعلیمات سے انحراف کو بیان کیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے ارشادات میں مختلف گناہوں کو مختلف مصیبتوں کے نازل ہونے کا سبب بتایا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اس وقت تک تمہارا کیا حال ہوگا جب 5 چیزیں تم میں پیدا ہو جائیں گی، اور میں اللہ سے پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تم ان کا ارتکاب کرو۔ نمبر 1، جب کسی قوم میں اعلانیہ بے حیائی ہوگی تو اس میں طاعون اور ایسی بیماریاں جنم لے گی جو انہوں نے اور ان کے آباء و اجداد نے بھی نہیں سنی ہوگی۔ نمبر 2، جو قوم زکوٰۃ ادا نہیں کرے گی وہ بارش سے محروم ہو جائے گی، اور اگر جانور نہ ہوتے تو پانی کی ایک بوند بھی نہ برستی۔ نمبر 3، جو قوم ناپ تول میں کمی کرے گی وہ قحط سالی، رزق کی تنگی اور بادشاہوں کے ظلم میں گرفتار ہو جائے گی۔ نمبر 4، جب ہمارا اللہ کے نازل کردہ احکام کے خلاف فیصلے کریں گے تو دشمن ان پر مسلط ہو جائے گا جو ان کی چیزیں ان سے چھین لے گا۔ نمبر 5، جب اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت کو چھوڑ بیٹھیں گے تو باہمی خانہ جنگی میں پڑ جائیں گے۔ مسائل کے حل اور مصائب کو رفع کرنے کے سلسلے میں شریعت نے 3 کام کرنے کی ترغیب دی ہے جو غم کو ہلکا کرنے اور دل کی تسلی میں معاون و مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ صبر کیا جائے، دوسرا صلاۃ الحاجات ادا کی جائے، تیسرا تمام آداب کی رعایت رکھتے ہوئے خوب عاجزی و انکساری سے دعا مانگی جائے۔ پھر بھی اگر مصیبت دور نہ ہو تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیا ہے، یا چھوٹی مصیبت دے کر بڑی مصیبت سے بچا لیا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
جب اہل بلا کو قیامت کے دن بدلہ دیا جائے گا تو اہل عافیت یہ خواہش کریں گے کہ کاش ان کی کالوں کو کینچیوں سے کاٹ دیا جاتا۔ ترمذی۔ امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ لوگ کو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔